बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है उस रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। मैं आपका मेज़बान राना ज़फ़र फ़ानी और आप मेरा यूट्यूब टीवी देख रहे हैं वीर जी, क्योंकि वीर जी सब जानता है। नाज़रीन, आज आपके साथ एक बहुत अहम और हिट स्टोरी लेकर आए हैं, क्योंकि आजकल माह रमज़ान चल रहा है और इस वक्त हमारे नए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने बहुत तेज़ी से पब्लिक में रिलीफ बांटना स्टार्ट किया हुआ है। बहुत तेज़ी से वो काम कर रहे हैं। आपको पता ही है, जब वो चीफ़ मिनिस्टर थे उस वक्त भी उनकी आदत थी कि वो बहुत जोश जज्बे के साथ, बड़ी ईमानदारी के साथ, बड़े वलवले के साथ वो आवाम में घुस जाते हैं और उनके मसले मसाइल नोट करते हैं और उनका अजाला करने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, अभी भी आपने देखा कि इस वक्त पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला था वो बेरोज़गारी, गुर्बत और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी उनको राशन ख़रीदने में। तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने फ़ौरन अपनी कौम को रिलीफ़ दिया और उन्होंने यूटिलिटी स्टोर्स पर जो है वो मुख्तलिफ़ अशियाओं का उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ों पर रिलीफ़ दिया, जिसमें सर फ़हरिस्त आटा है जो इस वक्त 400 रुपये का 10 kg मिल रहा है और 800 रुपये का 20 किलो का थैला जो है वो आटे का मुयस्सर है। उसके अलावा अगर 550 रुपये के घी को देखा जाए तो उसमें भी उन्होंने बहुत अच्छा, बल्कि 50% जो है वो रिलीफ़ दिया है और तकरीबन 250 रुपये kg जो है वहाँ पर आपको घी भी मुयस्सर है। और भी काफ़ी सारी चीज़ों पर उन्होंने रिलीफ़ दिया है, जिसकी हम आपको एक छोटी सी लिस्ट जो है वो अपनी स्क्रीन पे दिखा देंगे कि कौन कौन सी चीज़ों पर इस वक्त हुकूमत वक्त ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अपनी कौम को रिलीफ़ दिया है। आप ये ज़रा लिस्ट देखिए, उसके बाद बात करते हैं। जी नाज़रीन, तो आपने देखा कि किस तरह शहबाज शरीफ साहब ने यूटिलिटी स्टोर्स पर अपनी आवाम को रिलीफ़ देने के लिए जो पैकेज का ऐलान किया और कौन कौन सी मेजर अशिया जिनके ऊपर उन्होंने रिलीफ़ दिया। नाज़रीन, ये तो वो चीज़ें थी जो इस वक्त हर घर की ज़रूरत थी और उसमें बहुत सारा रिलीफ़ जो है हुकूमत ने देकर एक बेहतरीन मिसाल कायम की है। लेकिन साथ में आपको ये भी बताते चलें कि यहाँ पर इस चीज़ों को हासिल करने के लिए भी एक बहुत बड़ा मार्का सर्व करना पड़ता है आवाम को। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इन चीज़ों को लेने के लिए एक तो आपके पास कौमी शनाख्ती कार्ड ओरिजिनल साथ होना चाहिए और उसकी एक अदद कॉपी जो आपने वहाँ पर जमा करवानी है। उसके बाद एक लंबी चौड़ी लाइनें लगी होती हैं जिसमें आवाम जो है वो लाइनों में लगकर यूटिलिटी स्टोर से ये चीज़ें ख़रीदने में कामयाब हो सकती है। नाज़रीन, यहाँ पर एक तकलीफ़देह चीज़ और भी जो हमने काफ़ी सारे लोगों से वहाँ जाके पूछा और बहुत सारे लोगों की जो है इस वक्त शिकायत भी हमें मौसूल हुई हैं कि उन्होंने कहा है कि कम से कम अगर ये रिलीफ़ दिया था, अगर एक फैमिली में 7, 8 या 10 लोगों की फैमिली है तो उसमें भी आपको सिर्फ़ और सिर्फ एक वक्त में 2 kg जो है वो घी मिलेगा, 10 किलो आपको आटा मिलेगा और इसी तरह आपको 1-2 चीज़ों में वो भी आप kg के हिसाब से ख़रीद सकते हैं। और उसके बाद भी एक टाइम फ्रेम रखा गया है नाज़रीन कि उस टाइम तक आप दोबारा आकर ख़रीद नहीं सकते। अब यहाँ पर थोड़ा सा जो है हमारी इंतज़ामिया को, हमारी गवर्नमेंट को, हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को देखना पड़ेगा कि प्लीज़, पहले ही आवाम जो है वो बहुत ज़्यादा पिसी हुई है, तकलीफ़ में है, महंगाई का बोझ उनके ऊपर बहुत ज़्यादा है और अगर उनको रिलीफ़ मिल रहा है सस्ती चीज़ों के रूप में तो वो भी उनको फ़कीरों की तरह मिल रहा है कि वो जब जाते हैं तो उनको सिर्फ़ 10 किलो का आटे का थैला, 2 kg आपको घी और बाकी चीज़ों में भी आप 1-1 kg जो है ले सकते हैं। इसके अलावा आपको चीज़ें मैसर नहीं हैं। नाज़रीन, इसके अलावा 1-2 चीज़ें और भी बहुत ज़्यादा शिकायत जिस चीज़ की आई कि कई लोग ऐसे थे जिनका उनको शनाख्ती कार्ड जो था वो एक्सपायर हो चुका था। जब वो वहाँ पर गए अपना शनाख्ती कार्ड लेकर तो उनको ये कहकर वापस भेज दिया गया कि आपका शनाख्ती कार्ड एक्सपायर हो गया है, लिहाजा आप जाइए, आप जाके अपना शनाख्ती कार्ड अप्लाई कीजिए, जब तक रमज़ान शरीफ ख़त्म हो जाएगा और ये सहूलत जो है वो ख़त्म हो चुकी होगी। इस चीज़ों पे भी देखना होगा, लोग लंबी चौड़ी कतारों में लगकर अंदर तक जब जाते हैं, जब उनकी बारी आती है, मुश्किल उनकी बारी आती है चीज़ ख़रीदने की, तो उस वक्त उनका शनाख्ती कार्ड जो है वो एक्सपायर होने की वजह से उनको वहाँ से किक आउट कर दिया जाता है और
ایک چیز اور ناظرین آپ کو یہ بتانی ہے کہ یوٹیلیٹی سٹور کا جو عملہ ہے وہ اس طرح ان کے ساتھ ان کا بیہیویئر ہوتا ہے، اس انداز سے وہ بات کر رہے ہوتے ہیں جیسے وہ ان کو ڈانٹ رہے ہوں، ان کو زد و کوب بھی کر دیتے ہیں، ان کو بدتمیزی بھی کرتے ہیں، ان کے ساتھ بہت گرے انداز میں ان سے بات کرتے ہیں اور ان کو سیڑھیوں میں دھکے تک دے دیتے ہیں لائن بنانے پر۔ ان چیزوں کو بھی دیکھنا ہوگا ہماری انتظامیہ جنہوں نے یہ بہت اچھی اور بہترین کاوش انہوں نے کی اور بہترین سبسڈی دینے میں کامیاب بھی ہوئے اپنی پبلک کو، لیکن یہاں پر اگر کوئی چیز لینے میں ان کو دھکے کھانے پڑیں گے، ان کو بے عزتی کروانی پڑے گی یا مایوس ہو کر واپس لوٹ کر آنا پڑے گا، ان چیزوں پر بہت زیادہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ عوام تو پہلے ہی پسی ہوئی ہے، اور پسی ہوئی عوام کے پاس اگر شناختی کارڈ کی بھائی شناختی کارڈ ہے، اوریجنل ہے تو آپ تک پہنچے ہیں نا، اگر ان کا ایکسپائر ہو گیا ہے تو کم از کم ان کو یہ کہہ کر واپس مت بھیجیے کہ یہ ایکسپائر، انہیں یہ کہیں کہ جا کے بنوائیں، لیکن اب جو آ گئے ہیں ان کو راشن دیں، ان کو جو چیزیں انہوں نے خریدنی ہے وہ ان تک پہنچائیں تاکہ ان کو ریلیف مل سکے۔ بہت ساری عورتوں سے ہماری بات ہوئی، بہت سارے مردوں سے ہماری بات ہوئی، کچھ تو بڑے آپ کو پتہ پھر جب غصے میں انسان ہو تو بہت زیادہ وہ اوور ریئیکٹ بھی کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں نے اوور ریئیکٹ بھی کیا۔ ہم نے چاہا بھی کہ ان کی ویڈیو بنائیں، لیکن ہم نے مناسب نہیں سمجھا کہ ماہ رمضان میں جو ہے اس طرح کی شرپسند چیزوں کو پبلک تک پہنچایا جائے، عوام کے غصے کو، لیکن ہم یہ میسج باعزت طریقے سے اپنی انتظامیہ کو، اپنی گورنمنٹ کو یہ پہنچا رہے ہیں کہ اس طرح کے بیہیو ہو رہے ہیں آپ کی عوام کے ساتھ۔ آپ نے بہت اچھا عمل کیا ہے، آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ آپ پبلک کو ریلیف دے رہے ہیں، لیکن اس ریلیف میں ان کو پیار سے اگر عزت کے ساتھ وہ چیزیں ان تک پہنچ جائیں گی تو وہ نہ صرف ان کا فائدہ ہوگا بلکہ وہ آپ کے لیے دعا میں بھی شامل ہوں گے۔ ناظرین، اس کے علاوہ ایک چیز آپ کو یہ بھی بہت زیادہ جو اس وقت دیکھی جا رہی ہے، ڈسکس ہو رہی ہے کہ پبلک نے کہا ہے کہ جب ہم یوٹیلیٹی سٹورز پر جاتے ہیں تو اس میں بھی ایک دن کا وقفہ ہوتا ہے، یعنی اگر آج آپ نے آٹا خرید لیا ہے یا کچھ لوگ رہ گئے ہیں جن کی کل باری آئے گی تو نیکسٹ ڈے وہاں پر آٹا موجود نہیں ہوتا، پھر ان کو ایک انتظار کا جو ہے وہ دن دے دیا جاتا ہے کہ جی آپ کل آئیں یا پرسوں آئیں تو پھر آ کے آپ آٹا لے لیجیے گا۔ جب آٹے کی وہاں پر فراہمی ہوتی ہے، لوگ آٹا خرید کر نکلتے ہیں اور گھی کی فرمائش کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اب 1 یا 2 دن کے بعد آپ آئیے گا، اس کے بعد پھر آپ کو گھی ملے گا۔ تو ناظرین، اگر 30 رمضان، یہ جو رمضان شریف چل رہا ہے، 30 روزے ہیں، اور 30 روزوں میں اگر 2 دن کی 3 دن کا گیپ ہوگا تو میرا خیال 15 روزے تو آپ کے 16 روزے اسی طرح گزر گئے، اور 15 دن میں آپ نے اپنی پبلک کو یہ ریلیف دیا ہے، اور وہ بھی نہ ہونے کے برابر، کیونکہ کچھ لوگوں کے شناختی کارڈ کا پرابلم ہو رہا ہے، اور بہت زیادہ جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنی فیملی کے مطابق ایک کوانٹٹی جو ہے جو ان کو ضرورت ہے وہ اس پوائنٹ آف ویو سے وہ بالکل ناکام ہے۔ اگر ان کے گھر میں 10 لوگ ہیں اور پورے مہینے کا انہوں نے راشن خریدنا ہے، جس میں کم از کم 5 kg یا 6 kg یا 7 kg اگر ان کو گھی چاہیے تو ان کو صرف اور صرف 2 kg جو ہے ان کو گھی ملے گا۔ ان چیزوں پہ بہت زیادہ غور و فکر کی ضرورت ہے، کیونکہ عوام کے لیے اگر آپ نے ریلیف کرنے کا ارادہ کر لیا ہے تو پراپرلی ان کو ریلیف دیجئے تاکہ ان کے گھروں میں ایک اچھا ماحول ہو، ایک اچھی ان کو یہ چیزیں جو ہے اچھے طریقے سے مل جائیں اور ان کا اس رمضان میں بہت اچھا ہو۔ اپنے میزبان رانا ظفر فانی کو اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ ہماری نئی گورنمنٹ، اس کی انتظامیہ مل کر اپنی اس پسی ہوئی عوام کو اس مشکل سے، اس تکلیف دہ وقت سے نکالنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اللہ نگہبان۔